अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक मर्तबा इमाम हसन और इमाम हुसैन शदीद बीमार हो गए तो इमाम अली अलैहिस्सलाम और बीबी फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने मन्नत मानी कि ए मेरे अल्लाह, जब हमारे दोनों शहजादे सेहतयाब होंगे तो हम 3 दिन तेरे लिए रोजा रखेंगे। अल्लाह के करम से दोनों शहजादे सेहतयाब हो गए तो इमाम अली अलैहिस्सलाम ने बीबी फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से फरमाया, फातिमा, हमने जो हसन और हुसैन की सेहतयाबी के लिए रोजे की नियत की थी, मैं ये चाहता हूँ कि ये रोजा अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इफ्तार करें। बीबी फातिमा ज़हरा ने फरमाया, या अली शेर खुदा, इससे बेहतर और क्या होगा। आज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रोजा रखते हैं और इंशाअल्लाह इफ्तार भी साथ करेंगे। अल्लाह के रसूल को जब ये इल्म हुआ तो आप अपने मुबारक कदम लिए बीबी फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के घर आ गए। घर में उस वक्त सहरी के लिए सिवाय पानी के कुछ भी ना था। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अल्लाह की बेहतरीन नेमतों में से एक नेमत पानी है। आपने पानी पिया और रोजे की नियत कर दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख के इमाम अली अलैहिस्सलाम ने भी ऐसे ही किया। बीबी फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने ऐसे ही किया। और वो जो नन्हे शहजादे हसन और हुसैन जो बहुत ही कमसिन थे, उन्होंने अपने नाना, अपने बाबा, अपनी माँ को देखा तो दस्ते अदब को जोड़ के अर्ज करने लगे, ए नाना जान, ए अब्बा जान, ए अम्मी जान, जब आप अल्लाह के इश्क पे पानी के साथ रोजा रख सकते हैं तो क्या हमें इजाजत है कि हम भी अल्लाह के इश्क में रोजा रखें। उन पाक हस्तियों ने हसन और हुसैन का माथा चूमा और पंजतन पाक ने रोजा रख दिया। बस इमाम अली अलैहिस्सलाम मजदूरी के लिए घर से बाहर गए और मजदूरी करने के बाद आप बाजार से जौ लेके अपने घर वापस आए। बीबी फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने उनको पीस के 5 रोटियां बनाई। इफ्तारी का वक्त करीब आने लगा। अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ फरमा हुए। पंजतन पाक का दस्तरखान सजा। हसन और हुसैन, बीबी फातिमा तो ज़हरा, इमाम अली और अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्तरखान पर बैठे और 5 रोटियां पंजतन पाक में तकसीम की। अब जैसे ही रोजा खोलने का वक्त करीब आने लगा, इतनी देर में दरवाजे पे कोई आया और कहने लगा, मैं गरीब हूँ, फकीर हूँ, अल्लाह के नाम पे मुझे कोई रोटी खिलाए। अल्लाह के महबूब ने जैसे ही सुना, आपने फरमाया, अली, ये मेरे हिस्से की रोटी लो और इस सवाली को दो। इमाम अली ने फरमाया, या रसूलल्लाह, इस मुस्तहिक को मैं भी अपने हिस्से की रोटी दूंगा। बीबी फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने फरमाया, बाबा जान, इस मुस्तहिक को मैं भी अपने हिस्से की रोटी दूंगी। इमाम हसन और हुसैन ने फरमाया, नाना जान, इस मुस्तहिक को हम भी अपने हिस्से की रोटी देंगे। बस इमाम अली 5 रोटियां जो पंजतन पाक के हिस्से की थी दरवाजे पे आए और उस फकीर को दे दी और सबने पानी से रोजा इफ्तार किया और अल्लाह का शुक्र किया। अल्लाह के महबूब ने फरमाया, हम रोजा कल रखेंगे। फिर से सहरी का वक्त आया। सबने पानी से सहरी की और वैसे ही इमाम अली अलैहिस्सलाम मजदूरी के लिए बाहर गए। शाम को इतने जौ लाए जिससे 5 रोटियां बन सके। बीबी फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने वैसे ही 5 रोटियां बनाई और दस्तरखान बिछाया और अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में दाखिल हुए। जैसे ही इफ्तार का वक्त करीब आया तो दरवाजे पे फिर से कोई आया और कहने लगा, मैं यतीम हूँ, है कोई अल्लाह का बंदा जो मुझे खाना खिलाए।
اللہ کے رسول نے فرمایا علی میرے حصے کی روٹی اس مستحق کو دے کے آؤ۔ امام علی نے فرمایا یا رسول اللہ میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس کو دوں گا۔ جناب سیدہ نے فرمایا بابا جان میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس کو دوں گی۔ حسن و حسین نے فرمایا نانا جان ہم بھی اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دیں گے۔ پنجتن پاک کی 5 روٹیاں اس یتیم کو جا ملی اور پنجتن پاک نے پانی کے ساتھ افطار کر کے اللہ کا شکر کیا اور یہ طے پایا کہ کل روزہ رکھیں گے۔ تو ویسے ہی پنجتن پاک نے پانی کے ساتھ سحری کی اور امام علی مزدوری کرنے کے لیے گھر سے باہر گئے۔ پورا دن مزدوری کرنے کے بعد اتنی جو لائے کہ 5 روٹیاں بن سکے۔ بی بی فاطمہ زہرا نے 5 روٹیاں بنائی اور دسترخوان پہ سجائی۔ اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسے ہی گھر میں داخل ہوئے، پنجتن پاک دسترخوان پر بیٹھے۔ افطار کا وقت قریب آنے لگا تو دروازے پہ آواز آئی میں ابھی ابھی قید سے رہا ہوا ہوں اور بہت بھوکا ہوں۔ مجھے یہ معلوم ہوا کہ مدینے میں اس گھر سے زیادہ سکی کوئی نہیں ہے، کوئی اللہ کا بندہ جو اس بھوکے قیدی کو کھانا کھلائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرا کے فرمانے لگے علی میرے حصے کی روٹی اس مستحق کو دے کے آؤ۔ امام علی نے فرمایا یا رسول اللہ میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دوں گا۔ بی بی فاطمہ زہرا نے فرمایا بابا جان میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دوں گی۔ حسن و حسین فرمانے لگے نانا جان ہم بھی اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دیں گے۔ بس جیسے ہی امام علی علیہ السلام پنجتن پاک کی 5 روٹیاں اس قیدی کو دے کے واپس آنے لگے تو اتنی دیر میں جبریل امین نازل ہوا اور فرمانے لگے کہ اللہ نے آپ پنجتن پاک کی شان میں سورہ طیر کو نازل کر دیا کہ آپ مساکین، یتیم اور حسیر کو اللہ کے عشق میں خود بھوکا رہ کے کھانا کھلاتے ہیں، اور مساکین، یتیم اور حسیر کو یہ کہتے ہیں کہ ہم تمہیں کھانا اللہ کے لیے دیتے ہیں، اس کا بدلہ یا شکر گزاری نہیں مانگتے۔ اللہ کا سلام ہو آپ پنجتن پاک پر، اور اللہ نے آپ پنجتن پاک کے ان 3 روزوں کو آنے والی امت کے لیے صراط مستقیم کا ایک چراغ رکھا۔ سلام ہو جبریل امین پر، سلام ہو حسن و حسین پر، سلام ہو جناب فاطمہ الزہرا پر، سلام ہو شیر خدا علی ابن ابی طالب پر، سلام ہو اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔